पुलिस फोर्स वाली शहीद हुई है, इनके भाई या बेटी इनकी जगह भर्ती किया जाए ताकि उनकी दादरसी हो जाए और वो अपने घर की कपालत आसानी से करे। और नौजवानों के लिए भर्ती के उसूलों में नरमी किया जाए। और नॉन लोकल जो हमारा सबसे बड़ा मसला है, नॉन लोकल को तमाम इदारों से टर्मिनेट करके लोकल तालीम याफ्ता एलिजिबल को मौका दिया जाए ताकि रोजगार के मौके मिले। बदे सनाउल्लाह भाई व खबर होकला और दा की खत खबर दा چې زمونږ په باجوړ کې الحمدلله ماسټر ام پی او پی ایچ डी هغه ځانان شته چې دا غوسه د ګولډ میډل هغه تمغیم پرتی دي. ډېره د افسوس خبره ده چې هغه خلک یا په پرایمري سکول کې ټیچران لګېدلي دي او یا په هغه لیول لګېدلي دي چې په هغه زمونږ د لیویس کلاس 4 ناست دي. برای مهرباني دغو خلکو ته د دننه شستونه خالي شي او دیو ته د روزګار مواقع ورکړي شي. हेड क्वार्टर अस्पताल में जदीद मशीनरी को यकीनी बनाया जाए और तमाम जदीद सहूलियातों से आरास्ता किया जाए ताकि गरीब आवाम को पेशावर, इस्लामाबाद और दूसरे शहरों में जाना न पड़े और इसको हर किस्म इलाज यहाँ मुमकिन हो सके। ये आप सब कर सकते हैं, इसलिए आपकी डिमांड में लाती है। 3G के मसले पर तो मेरे भाई ने बात की, मुफस्सल बात की, इस पर मैं बात नहीं करना चाहता, लेकिन ये सबसे बड़ा मसला है तालीम याफ्ता नौजवानों के लिए, डॉक्टरान साहिबान के लिए, टीचर्स के लिए और आपके लिए, हम सब के लिए है। इनको जल्द अज जल्द खोल दिया जाए। जनाब वाला, पिछली 10 साल से प्राइमरी स्कूलों पर और बीटीओस पर आयद पाबंदी को पूरी तौर पर ख़त्म किया जाए ताकि तालीम की पूरी कमी पूरी हो सके। और 2 कॉलेजेस की जो मंजूरी साबिक गवर्नर मेहताब अब्बासी ने दी थी, इनकी तामीर को फिलपे और यकीनी बनाई जाए। इसका मुतालबा हमने पीए साहब से किया था, लेकिन पीए साहब की नोटिस में लाना चाहता हूँ कि उन्होंने हमें बताया कि इसके लिए बरंग की चंद लोगों ने मुफ्त ज़मीन दिया है और इंशाअल्लाह कन्फर्म है चंद दिन बाद इनकी इफ्तिताह होंगे। जबकि पश्चिम में एक मसला ये है कि शहाबुद्दीन खान इसका एवज चाहते हैं और ये पिया साहब ने किसी दूसरे बंदे से बात किया है कि वो मुफ्त देंगे। अगर सही तरीके से वो बंदा जिसने उनके साथ वादा किया है ये जायदाद मुफ्त दे और शहाबुद्दीन खान की राह में रुकावट बनी तो मैं इस फ्लोर और मंगे आवाज तरावस्तु चरता च मसाइल जनो जनो हल शतरे नजर रिक्वेस्ट को दागी शुक्रिया अदा कोम और द दे स्टेज बांधे नास्तो मशरानो ना वक्तन कोम چې کو زمونږ په خبرو کې ترخی وي غلطي وي دغه معافي غواړو خو چونکې دا باجوړ آبادول ستاسو زمونږ شریکه ذمہداري ده د دې ځوانانو بوډاګانو شریکه ذمہداري ده او موږ په دې عهد کړی دی چې د باجوړ د تعلیم د صحت او په دې ځنو قصو باندې به هیڅ قسم کمپرومایز نه کوو نو دغه غوښتنې نه کوو چې دا پیلپور پوره کړی شي. زه خپل تقریر وګدول نه غواړم ځکه چې مشران ناست دي هغوی به زموږ مسایل هم د ځان څه لیکلي. امید لرم چې ډېرې به پکې حل هم شي ځکه چې دا ځوانان به هم په تمه وي چې دا پروګرام د دې لپاره جوړ شوی چې د باجوړ څه مسلې پکې حل شي نو د هغې غوښتنه کوو چې څه راته پکې واورئ. زه خپل تقریر په دې شعر ختمول غواړم چونکې دا امن پروګرام و امن لما ټچ په دې ور نه کوو چې ډېرو خلکو پې خبرې کړې وي ما به هم پې کړي خو زه د دې باجوړ د ځوانانو ځان ذمہدار ګڼم نو په دې وجه به ما ډېرې مسلې وړاندې کړي. اوس درنه اجازت غواړم په دې شعر چې تقدیر کوي هم بس دی په خپل لاس یې بدلون غواړو تقدیر کوي هم بس دی په خپل لاس یې بدلون غواړو د خپل وطن په غېږ کې زندګي او سکون غواړو. او دا به زما په خیال سره د دې ناستو د ټولو د لارماني نو زه غواړم چې شو اپ هینډز وکړئ او دې مشرانو ته دا ثابت کړئ چې موږ هم د امن طلبګار یو موږ هم د خوشحالۍ